अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। आयतल कुर्सी एक ऐसी आयत का नाम है जिसकी बेशुमार फजीलतें मौजूद हैं। आयतल कुर्सी उन लोगों के लिए बहुत ख़ास तोहफ़ा है जिनके पास मालो असबाब है, कसीर तादाद में है और वो इस इंतज़ार में रहते हैं, बोटी कार्ड वगैरह रखते हैं, कोई ना कोई इंतज़ाम रखते हैं अपने माल को रखाने के लिए। तो उनके लिए आयतल कुर्सी बहुत बड़ी आयत का नाम है, क्योंकि बुखारी शरीफ की एक हदीस मिलती है, एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में कसीर तादाद में माल आया। आपने उस माल के लिए एक अमीन को तलाश करना था, एक अमीन चुनना था ताकि उस माल की हिफाजत के लिए वो रहे। तो वहां पर अमीन के तौर पर हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पेश किया गया। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ए अबू हुरैरा, रात को तुम्हें यह माल रखाना है, रात को तुम्हें इस माल का ख्याल रखना है। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं कि रात आई, मैं नमाज इशा को पढ़ने के बाद जागता रहा, इबादत करता रहा, जागता रहा ताकि मैं माल को जिसकी हिफाजत के लिए मुझे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने छोड़ा है, मैं उसकी हिफाजत कर सकूं। कहते हैं जैसे ही कुछ रात गुजरी, मैंने देखा कि एक शख्स आया, वहां पर उसने अपना कपड़ा बिछाया और उस पर खजूर और गल्ला वगैरह जो माल था उसको अपने उसमें कपड़े में वो भरने लगा। और जैसे ही उसने भरना शुरू किया, मैंने गया और मैंने उसको पकड़ लिया। मैंने कहा, यहाँ पर माल चुराने आया है, तुझे छोड़ूंगा नहीं। हाथ जोड़ करके कहने लगा ए अबू हुरैरा, मैं कोई चोर नहीं हूँ, हमेशा चोरी नहीं करता हूँ, बस मैं जरूरत के लिए चोरी करने आ गया, बस हालात ऐसे थे घर के कि मैं चोरी करने आ गया, मैं चोर नहीं हूँ। हज़रात हजरत अबू हुरैरा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबी, उन्हें ख्याल आया, उन्हें तरस आया कि हो सकता है घर की मजबूरी रही होगी। आपने उस आने वाले चोर को छोड़ दिया। कहने लगा, मैं नहीं आऊंगा, कभी आपके यहाँ पर चोरी करने नहीं आऊंगा, मुझे आज आप छोड़ दें। आपने उसे छोड़ दिया, वो गया। आप जैसे सुबह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए, नमाज फजर को पढ़ा, आपको ख्याल न रहा रात की बात बताने का, मगर इतने में मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ए अबू हुरैरा, जरा ये तो बताओ तुमने रात वाले चोर के साथ क्या मामला किया। देखें, लोग कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इल्म गैब नहीं, मुनाजरा करने के लिए तैयार रहते हैं, मगर उनको ये खबर नहीं कि बुखारी शरीफ के अंदर ये मौजूद है, हजरत अबू हुरैरा के पास चोर आया है और मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पहले ही पता है और पूछ रहे हैं, अबू हुरैरा, तुमने रात वाले चोर के साथ क्या मामला पेश किया। अगर ये इल्म गैब नहीं तो फिर क्या है। हजरत अबू हुरैरा ने अर्ज की, आका, उसने मुझसे बड़ी मन्नतें की, कहने लगा, मैं गरीब हूँ, मिस्कीन हूँ, मेरे छोटे बच्चे हैं। उसने मुझसे कहा तो मुझे ख्याल आया, मुझे तरस आया, मैंने उसको छोड़ दिया। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, वो झूठा था। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, वो झूठ बोल के गया है। ए अबू हुरैरा, आज फिर आएगा वो। ये इल्म गैब नहीं तो क्या है। जो रात हुआ है वो भी बता रहे हैं, जो रात को होने वाला है वो भी बता रहे हैं कि रात आया था और रात को भी आएगा। अब अबू हुरैरा जिनको पता ना था, तब भी आप अपने उस माल को रखा रहे थे, आज तो पता था, तो आज तो इंतजार में है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बताया है, तो आज आएगा, इंतजार में है आपके, जब आएगा जब ही पकड़ूंगा उसे। वैसे ही कुछ रात गुजरी, आपने देखा कि वही शख्स है, अपने कपड़े को बिछाता है, माल को भरना शुरू करता है। हज़रत अबू हुरैरा आए, आने के बाद मैं पकड़ लिया, पकड़ने के बाद मेरे इरशाद फरमाया, आज नहीं छोड़ूंगा तुझे। कल तो मुझसे झूठ बोल करके गया था कि मैं जरूरत के लिए आया था, मैं तुझे आज नहीं छोड़ूंगा। हाथ बांध कर खड़ा हो गया, कहने लगा, अबू हुरैरा, मुझसे बड़ी गलती हो गई। कहने लगा, अबू हुरैरा, मुझसे बड़ी गलती हो गई, मेरे छोटे छोटे बच्चे, मैं उनके लिए आया था, मैं जरूरत के तहत आया था, मैं कोई ऐसा चोर नहीं हूं कि जो रोजाना चोरी करता हूं। बहरहाल उसने अपनी बातें हजरत अबू हुरैरा को बताई। हजरत अबू हुरैरा को फिर उस पर तरस आ गया। आपने फिर उसे छोड़ दिया कि चल गरीब है, हो सकता है किसी जरूरत के तहत ही आया हो, आपने उसको छोड़ दिया। अगले दिन फिर आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए। मेरे आका ने फिर इरशाद फरमाया, ए अबू हुरैरा, तुमने रात वाले चोर के साथ क्या मामला पेश किया। हजरत अबू हुरैरा कहने लगे, या रसूल अल्लाह, रात वाले चोर के साथ भी मैंने वही मामला पेश किया जो परसों रात वाले के साथ किया था। कहने लगा, मैं गरीब हूँ, मेरे छोटे बच्चे हैं, मैंने उसको छोड़ दिया। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, झूठ बोल के गया। देखें नबी को कैसी खबर है और कितनी मजबूत और कितनी पक्की, कितनी पुख्ता खबर है मेरे आका के पास। का झूठ बोल के गया है, रात को फिर आएगा वो तेरे पास। ऐसे कोई खबर दे सकता है? आप सीसीटीवी कैमरे अपने घर पे लगा लें,
آپ کو وہ تبھی خبر دے گا تب وہ آپ کے پاس آ جائے گا، تب وہ آپ کے گھر پہ اٹیک کر دے گا، حملہ کر دے گا، تب وہ CCTV کیمرہ آپ کو دکھائے گا کہ کسی نے آپ کے گھر پہ حملہ کر دیا ہے۔ مگر یہ میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نظر ہے، آپ نے دیکھا بھی نہیں، آپ اپنے حجرے میں۔ حضرت ابو ہریرہ کہاں ہیں؟ میرے آقا بتا رہے ہیں کہ ابو ہریرہ آج پھر آئے گا۔ تیسرا دن جب آیا، حضرت ابو ہریرہ انتظار میں ہے کہ اگر آج آئے گا، نبی نے فرمایا ہے آج آئے گا، اور آج آئے گا تو پھر میں اسے چھوڑوں گا نہیں۔ آپ انتظار میں رہے، رات گزری، چور پھر آ گیا، رات کا کچھ حصہ گزرا، چور پھر آ گیا۔ حضرت ابو ہریرہ نے جا کر کے پکڑ لیا، کہا آج تو میں تجھے بالکل نہیں چھوڑوں گا۔ مگر یہ آنے والا جو چور تھا یہ کہنے لگا، اے ابو ہریرہ میں تمہیں اگر ایک اچھی بات بتا دوں جو تمہیں اچھی لگے تو بتاؤ مجھے چھوڑ دو گے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا ٹھیک ہے بتا۔ تو یہ آنے والا چور کہنے لگا کہ جب رات کو سویا کرو تو اپنے مال پر آیت الکرسی پڑھ کر کے سو جایا کرو، تمہارے اس مال کو پھر کوئی چور نہیں چرا سکتا۔ آیت الکرسی پڑھ کر کے سو جایا کرو، تمہارے پاس پھر شیطان نہیں آ سکتا۔ آپ سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھا کریں، جہاں تک اس کی آواز جائے گی آپ کے پاس شیطان نہیں آئے گا۔ جس مال پر پڑھ دیں گے اس مال کو پھر کوئی چرا نہیں سکتا جس پر آپ آیت الکرسی پڑھ دیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اس کا یہ بات سنی تو بڑی خوشی ہوئی، آپ کو اچھا لگا، اس کی یہ بات آپ کو پیاری لگی، اسے آپ نے چھوڑ دیا۔ یہ ادھر گیا صبح نماز فجر کے بعد، صبح نماز فجر کو پڑھنے کے لیے جیسے آپ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، میرے آقا نے ارشاد فرمایا، اے ابو ہریرہ رات والے چور کے ساتھ تم نے کیا معاملہ پیش کیا؟ کہنے لگے یا رسول اللہ رات آیا تو تھا مگر اس نے مجھے رات بڑی پیاری بات بتائی، میں نے اس کی بات کو سنا، مجھے اس پر ترس آیا اور میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ کہا کیا بتایا؟ تو کہنے لگے حضرت ابو ہریرہ کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رات وہ بتا کر کے مجھے گیا ہے کہ اگر تم آیت الکرسی پڑھ کر کے سو جاؤ گے تو تمہارے مال کو چور نہیں چرا سکتا، جہاں تک آواز جائے گی وہاں تک کوئی شیطان تمہارے پاس نہیں آ سکتا۔ دیکھیں چور کو آنے کا عمل بتا رہا ہے، وظیفہ بتا رہا ہے۔ آپ سے کہا، کہنے لگے یا رسول اللہ کہہ کے گیا ہے کہ اگر پڑھ کے سو گے مال پر تو مال کو چور نہیں چرا پائے گا، جہاں تک آواز پہنچے گی وہاں تک شیطان بھی نہیں آ پائے گا، اور مجھے یہ بات اچھی لگی، میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ تھا تو جھوٹا مگر بات سچی بتا کے گیا ہے۔ آقا دو جہاں کا فرمان کہ تھا تو جھوٹا مگر بات سچی بتا کے گیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے میرے آقا نے ارشاد فرمایا، اے ابو ہریرہ کیا تم جانتے ہو وہ آنے والا چور کون تھا؟ حضرت ابو ہریرہ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ جانے، اللہ کے بتانے سے اللہ کا محبوب جانے، اللہ جانے، اللہ کا رسول جانے، آپ بتائیں آپ سے بہتر کون جانتا ہوگا؟ یہ دیکھیں یہ صحابی کا عقیدہ ہے کہ آپ جانے، آپ سے بہتر کون جانتا ہوگا۔ یہ وہابی کا عقیدہ نہیں ہے کہ صرف اللہ جانے، اللہ کے سوا کسی کو پتہ نہیں۔ یہ صحابیوں کا عقیدہ ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی توفیق سے اس کا محبوب بھی بہت کچھ جانتا ہے۔ کہا یا رسول اللہ آپ بتائیں آپ سے بہتر کون جانتا ہوگا؟ تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ وہ آنے والا جو شخص تھا وہ کوئی چور نہیں تھا بلکہ وہ شیطان تھا جو تیرے پاس آیا کرتا تھا۔ حضرت ابو ہریرہ کو وہ نسخہ دے گیا کہ آیت الکرسی پڑھ کے سو جانا، شیطان تمہارے پاس نہیں آئے گا۔ تو یہ آپ کو سب کو اپنانا چاہیے۔ جب آپ اپنے بستر پر لیٹا کریں تو سونے سے پہلے ایک مرتبہ مال ہو یا نہ ہو، جہاں بھی ہو آیت الکرسی بلند آواز سے پڑھ کر کے سویا کرو، تاکہ جہاں تک آپ کی آیت الکرسی کی آواز پہنچے وہاں تک شیطان نہ آ سکے۔ اور جب شیطان نہیں آئے گا پوری رات آپ سکون کی نیند سوئیں گے، اور انشاءاللہ تعالی صبح کو فجر کی نماز میں جانے سے بھی آپ کو کوئی نہیں روک پائے گا۔ اس لیے آیت الکرسی کو پڑھ کر کے آپ ضرور سویا کریں، یہ آپ کے مال کی بھی حفاظت کرے گی، یہ آپ کے جان کی بھی حفاظت کرے گی۔ آپ آیت الکرسی کو پڑھیں، انشاءاللہ تعالی اس کی بے شمار فضیلتیں ہیں۔ آپ دل جوئی کے ساتھ اگر اس کو پڑھیں گے تو آپ اس کی فضیلتیں بھی حاصل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو اس کی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالی پھر ملیں گے کسی اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔